Assalamu alaikum. I am Afsha Jamil, your history subject teacher. I hope all of you are fine and safe. Now we will start our third lecture. Page number 13. Today our topic is a social and economics policy and communication network. As you know, India was a vast area with variety of land, weather and condition and resources. It had ocean, sea, lake and rivers. बच्चों जैसे आप जानते हैं इंडिया लैंड ऑफ वैरायटी था, यानी यहाँ पे मुख्तलिफ़ किस्म के मौसम थे, रस्म व रवाज थे। अल्लाह ताला ने इस मुल्क को हर नेमत से नवाजा है। मौसम के लिहाज से देख लें, मज़ाहिब के लिहाज से भी यहाँ मुख्तलिफ़ मज़हब पाए जाते थे। यहाँ हर किस्म के फल हैं, सब्ज़ियाँ हैं, यानी हर लिहाज से ये फुल ऑफ वैरायटी लैंड है। अच्छा, आज हम जो पढ़ेंगे ब्रिटिश की, हमने सेकंड लेक्चर में हमने एजुकेशन पॉलिसी के बारे में पढ़ा था। यानी जब 1857 की वॉर के बाद ब्रिटिश गवर्नमेंट ने जब सब कॉन्टिनेंट में अपने रूल का आगाज़ किया तो उन्होंने अपने पॉलिसीज़ लेकर आए, जिनमें पहले एजुकेशन पॉलिसी थी, उसके बाद अब आती है सोशल पॉलिसी। इंडियन वॉज नेवर ए कंट्री, इट हैड ऑलवेज बीन डिवाइडेड इनटू ट्राइब, कल्चर, ग्रुप्स एंड पर्सनल स्टेट। अच्छा, आप जानते हैं कि इंडिया कभी भी एक मुल्क नहीं रहा, हमेशा डिवाइड रहा कि इसमें मुख्तलिफ़ कबाइल के अंदर, मुख्तलिफ़ ग्रुप में, मुख्तलिफ़ प्रिंसेस स्टेट्स के अंदर, ठीक है, जो फॉलो करते थे मुख्तलिफ़ मज़ाहिब को, रिलीजन को, कल्चर को, फेस्टिवल को, ठीक है, ट्रेडिशंस को। द ब्रिटिश चेंज द कोड ऑफ स्टाइल ऑफ मुग़ल along with the title Nawab and Zamindar system, with bureaucracy and military establishment. ब्रिटिश ने आके मुग़लों का जो कोड ऑफ लाइफ था बिल्कुल चेंज कर दिया। उनके टाइटल, साथ में उनके टाइटल भी जो नवाब थे, ज़मींदार, नवाबजाद, जागीरदार, इस तरह करके इसके साथ ब्यूरोक्रेसी और मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के साथ। अच्छा, और उन्होंने मुख्तलिफ़ किस्म के सिस्टम मेंटेन किए और लॉ और ऑर्डर दिए। न्यू टाउन बनाए जो उनको किस तरह से फैसिलिटेट किया, जहाँ पर कौन सा फॉलो किया जाए, वे ऑफ ब्रिटिश वे ऑफ लिविंग, ठीक है। फिर मुख्तलिफ़ उनके हिसाब से मुख्तलिफ़ कॉलोनीज़ बना ली, जैसे लॉयर हैं, डॉक्टर हैं, टीचर हैं, जर्नलिस्ट हैं एंड बिजनेसमैन हैं। दिस ग्रुप के साथ ना इन्होंने इस तरह किया। और बहुत से यहाँ पे जो ओल्ड कास्ट, जो कस्टम थे, जो रस्म रवाज थे, उनको उन्होंने चेंज किया। उनमें नंबर 1 पे आता है एब्लिशन ऑफ सती। यह सती का जो है, इन हिंदू कल्चर, इफ़ द हस्बैंड डाई द वाइफ आल्सो हैड टू बर्न इटसेल्फ अलाइव विद द बॉडी ऑफ द husband. This was called the sati. In 1829, Lord William banned it in all the land under Bengal presidency. Later on, it was banned in other part of India as well. ठीक है बच्चों, यानी सती की रस्म थी जिसके अंदर जब हस्बैंड, हिंदू कल्चर के अंदर कोई हस्बैंड मर जाता था, उसकी वाइफ अपने आप को साथ ही जिंदा चला लेती थी। लॉर्ड विलियम ने इससे पहले बंगाल में इसको बैन किया, उसके बाद इंडिया के मुख्तलिफ दूसरे हिस्सों में भी इसको बैन कर दिया गया। नंबर 2 पे आता है, नंबर 2 पे है अर्ली एज मैरिज। अच्छा, ब्रिटिश ने एक लॉ पास किया जिसमें कहा गया कि अर्ली एज मैरिज को बैन किया गया इन 1929 के अंदर। और इसके अंदर कहा गया क्या, जो लड़की की उम्र है वो 21 साल होगी और लड़की को 18 साल दे पाई। ये क्रिश्चियन में और हिंदू में हम सब अपनी शरीयत के मुताबिक इस पे अमल करेंगे। लेकिन क्या हुआ, कल्चर प्रेशर की वजह से
ریجن پریشر کی وجہ سے یہ آج بھی یہ رواج جاری ہے. اب آتا ہے نمبر 3 پہ ریجن ٹالرنس. ریجن ٹالرنس کہتا ہے انڈین ڈفرینٹ گروپس آف پیپل اور آف ڈفرینٹ ریجن دا پیپل لیو سیپریٹ بس ایز پر دیئر ریلیجن اینڈ کلچر. اچھا یہاں پہ آپ کو جیسے جانتے ہیں کہ سب کانٹیننٹ میں مختلف مذاہب کے لوگ رہتے تھے جو اپنے مختلف مذہب کو کلچر وہ ریلیجن فالو کرتے تھے, اپنے کلچر کو فالو کرتے تھے. اب جس میں یہ شامل تھے مسلمان بھی تھے, ہندو بھی تھے, کرسچن بھی تھے, پارسی بھی تھے, بدھ مت بھی تھے. ان سب یہ بڑا ٹاسک تھا کہ ان سب کو اکٹھا ان میں سب میں ریلیجن ٹالرنس پیدا کی جائے, انہیں اکٹھا کس طرح رکھا جائے. ٹھیک ہے, تو برٹش نے ان سب کو انڈر ایک اس میں رکھنے کے لیے کیا کیا بلڈ دا کالونیز separate row of houses and area of different group of people working in the government. اچھا انہوں نے کیا کیا مختلف ہاؤسز ایریا بنائے جو ڈفرینٹ گروپ آف پیپل ورکنگ ان گورنمنٹ میں جو کام کرتے ہیں ان کے لحاظ سے. یہ پہلے بڑے شہروں میں اس کو زیادہ بڑے شہروں کے اندر اس کو فالو کیا گیا تاکہ لوگوں کے اندر ریجن ٹالرنس پیدا ہو. یہ تو بچوں برٹش کی سوشل پالیسی تھی. ٹھیک ہے, سوشل پالیسی کے بعد اب ہم پڑھیں گے اکنامک پالیسی. بائی دا اینڈ آف 18th century 18th century کے اینڈ کے اندر بچوں پورے یورپ کے اندر ایک صنعتی انقلاب آیا ہوا تھا اور وہاں کی فیکٹریز کو مینوفیکچر کرنے کے لیے را مٹیریل کی ضرورت تھی سستے داموں میں, جو یہاں سب کانٹیننٹ سے بڑی آسانی سے دستیاب تھا. ٹھیک ہے, کیا ہوا اس نے پرائز ڈفرینٹ وہ کیا کرتے تھے یہاں سے ایسٹ انڈیا کمپنی جو تھی کہ جو بزنس مین تھے وہ یہاں سے کیا کہتے ہیں را مٹیریل بڑے چیپ پرائز پہ لے کے جاتے اور وہاں کی فیکٹری میں وہ تیار ہوتا اور واپس یہاں کے آ کے سب کانٹیننٹس کی منڈیوں میں یا مارکیٹ میں یہ فروخت ہوتا. اس طرح سے دونوں ہاتھوں سے انہوں نے میک دا ہینڈسم پروفٹ, یعنی انہوں نے دونوں ہاتھوں سے خوب پروفٹ کمایا. کس نے؟ ایسٹ انڈیا کمپنی نے اور اس کے ورکرز نے. دا مین پوائنٹ آف اکنامک پالیسی آف برٹش ور ایس, جو مین پوائنٹ ہے برٹش پالیسی کے وہ یہ ہے نمبر 1 چینج آف ٹیکس سسٹم. دا برٹش ایڈمنسٹریشن بیس آن بیوروکریسی ملٹری سسٹم واز دا مچ اسمالر ایز کمپیئر ٹو مغل کورٹ آف پرنس اینڈ نواب. آپ کو معلوم ہے کہ جو ایسٹ انڈیا کمپنی تھی وہ کس پہ بیسڈ, جو برٹش کا ایڈمنسٹریشن بیسڈ ہے وہ کس پہ تھا؟ بیوروکریسی ملٹری سسٹم پر, جو بہت اسمالر تھا کس کے مقابلے میں؟ مغل کورٹ, نواب اور پرنسز کے. ٹھیک ہے, انہوں نے کیا کیا اس کو ریڈیوس کر دیا, کم کر دیا مغل ٹیکسز کو اور لینڈ ریونیو کو. ٹھیک ہے, نمبر 2 ہے پراپرٹیز رائٹ. برٹش نے کیا کیا جو مغلوں کا پراپرٹی رائٹس تھے جو تھے جاگیردار سسٹم سب ختم کر دیا سوائے پرنسز ریاستوں کے. ٹھیک ہے, اور ان کو یہ حق دیا کہ وہ خاندانی وراثت میں ان کو اپنی ریاست دے سکتے ہیں, زمینیں دے سکتے ہیں یا وہ انہیں بیچ بھی سکتے ہیں. اب پیج نمبر 16 پر آئیں. یہاں آپ دیکھ رہے ہیں کہ سسٹم آف میجرمنٹ آف ویٹ اینڈ ویٹ. دا برٹش سسٹم واز انٹروڈیوس فار میجرمنٹ اینڈ ویٹ وچ واز دا فلوئنگ. انہوں نے جو نیا انٹروڈیوس کیا ویٹ سسٹم یا ناپنے کا سسٹم, ناپ تول کا سسٹم کیا وہ یہ تھا جیسے ٹائپ اور یونٹ ہیں ڈسٹینس, فلانگ اینڈ مائل, والیوم اونس اینڈ گیلن, length inch, foot and yard, mass and weight, ounce, pound and ton. اسی طرح introduction of new currency. The currency was mainly in coin for پیسہ, آنا, روپیز اینڈ گولڈ, مورا اینڈ فریکشن کے ریٹ میں. آپ دیکھ رہے ہیں نا اس زمانے میں جو آپ اپنے پیج نمبر 15 پہ دیکھیے یا پکچرس ڈسپلے ہوئی ہوئی ہیں جن میں بتایا جا رہا ہے کہ اس زمانے میں کس قسم کی کرنسی یوز کی جاتی تھی. ٹھیک ہے, اب ہم آتے ہیں پیج نمبر 16 پر اپنے پوائنٹ نمبر 5 کی طرف. انکریجمنٹ آف انڈین انڈیپینڈنٹ ٹریڈ. اچھا اس میں کیا تھا بچوں؟ اس میں یہ تھا کہ انڈیا کی جو فیکٹریز تھیں وہاں پہ عام ضرورت کی سستی چیزیں تیار ہوا کرتی تھیں اور بہت کم ویری فیو انڈین انڈسٹریز تھیں کچھ جو کرتی تھیں کمپٹیشن برٹش کا مقابلہ کر سکتی تھیں. ظاہر ہے ان کو تو دونوں ہاتھ سے پروفٹ کما رہے تھے اور مہنگے داموں پہ چیزیں بنا رہے تھے. تو صرف
चंद ऐसी इंडस्ट्रीज़ थी जो उनका मुकाबला कर सकती थी, जो आज भी पाकिस्तान, प्रेजेंट पाकिस्तान मौजूद है। उनमें जो ख़ास नाम है वो दाऊद, इस्पाहानी, आदमजी वगैरह हैं, ठीक है। इम्पोर्ट ड्यूटीज़ वो क्या थी? जो इन इंडिया में मोस्ट ऑफ थिंग जो मंगाई जाती हैं, चीज़ें जो उनकी आम ज़रूरत की थी हैं, और उनको मंगाने में ये कहता है इंडियन को, जो इट इज़ अ डिफ़िकल्ट फॉर द इंडियन ट्रेडर टू बेयर बर्डन ऑफ इम्पोर्ट ड्यूटीज़। जो बहुत चीज़ें मंगाई जाती थी उसके ऊपर काफ़ी हैवी ड्यूटी लगाई जाती थी, जो इंडियन ट्रेडर, जो लोकल बिजनेसमैन था, वो उसे बर्दाश्त नहीं कर सकता था। इसलिए ये जो ड्यूटी, जो ये तो ट्रेड थी ना इंपोर्ट करने की, ये ब्रिटिश के हाथ में रही और वही लोग इसे आराम से मंगाते थे। सिर्फ चंद एक इंडियन ट्रेडर थे जो इसमें इन्वॉल्व थे। बच्चों, ये हमने पढ़ा है आज ब्रिटिश की सोशल पॉलिसी और इकोनॉमिक्स पॉलिसी। लेकिन आपको समझ में आ गई होगी। मैंने इसके सीधा यानी ख़ास पॉइंट आपको समझाए हैं ताकि आप कंफ्यूज ना हो, आपके माइंड में बात क्लियर हो जाए, ठीक है। लेकिन आपको अगर कोई चीज़ मुश्किल लगे, जो बात समझ ना आए, जिस दिन आपकी क्लास होगी उस दिन आप टीचर से पूछ सकते हैं। थैंक यू। अल्लाह हाफिज़।